Welcome back to Economics Learning. Today we discuss effects of international trade on economic growth. आज जो हैं हम इफ़ेक्ट्स देखेंगे इंटरनेशनल ट्रेड के जो कि हैं इकोनॉमिक ग्रोथ पे। तो फर्स्ट में हम देख रहे हैं मार्केट एक्सपेंशन एंड इकोनॉमीज ऑफ स्केल। मार्केट एक्सपेंशन एंड इकोनॉमीज ऑफ स्केल। मार्केट की जो तुसी है मार्केट एक्सपेंशन है, इसमें जो है ना इंटरनेशनल ट्रेड जो है डोमेस्टिक मार्केट जो रहती है ना, इन्हें जो फॉरेन कस्टमर होते हैं, जो ग्राहक होते हैं ना, उसके लिए खोल दिया जाता है इन्हें, जिससे जो फर्में वगैरह जो होती हैं इसके लिए जो ज़्यादातर जो है ना उसे ज़्यादा पैमाने पर जो है ना ऑडियंस तक पहुंचने के काबिल बनाया जाता है। ये जो एक्सपेंशन है ना मुमकिन फ़रोख्त और मौसूलात वगैरह में इजाफा कर देती है, जो सरमायाकारी और जो इसमें इकनॉमिक ग्रोथ वगैरह हो रही होती है उसको तरीक दे सकती है। तो इसमें इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल जो है ना, इसमें बड़ी मार्केट्स जो होती हैं उस तक रसाई के साथ जो फर्में हैं, जो आलमी डिमांड होती है उसको पूरा करने के लिए पैदावार जो है ना वो बढ़ा सकती हैं। आला पैदावार जो होती है उसकी सतह जो है ना अक्सर पैमाने की जो मैशतें हैं पड़े उसका बायस बनती है। तो फ़ी यूनिट कॉस्ट जो होती है उसको कम करती है और कारकर्दगी में जो है ना इंक्रीजमेंट आता है। कम पैदावारी कॉस्ट जो होते हैं मुसाफकत और प्रॉफिट को बढ़ा सकती है, मज़ीद तरक्की को ये फ़रोग़ देती है। सेकंड पे अगर हम देखते हैं तो ये है स्पेशलाइजेशन एंड कंपैरेटिव एडवांटेज। इसमें जो है ना स्पेशलाइजेशन जो है ना इसके अंदर जो है ना कंट्रीज़ के अंदर जो एशिया और खिदमात जो गुड्स और सर्विसेज की पैदावार जो है इसमें महारत हासिल कर सकते हैं। यहाँ इनका जो है ना तकाबली तौर पर जो है ना फ़ायदा हो सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि इन सनतों पर तवज्जो जो है ना करना जहाँ वो सबसे ज़्यादा कारआमद होती हैं और इनके जो मौक़े होते हैं, अपॉर्चुनिटी होती है, उसकी कीमत में जो है ना सबसे कम है पड़े। इसमें जो है पैदावारी सलाहियत और इक़्तिसादी जो डेवलपमेंट होती है पैदावार को बढ़ा सकती है। कंपैरेटिव एडवांटेज अगर देखते हैं तो इसमें तिजारत के ज़रिए जो कंट्रीज़ होते हैं ऐसी एशिया और खिदमात जो गुड्स और सर्विसेज हासिल कर सकते हैं, जो कम कीमत पर दूसरी फर्मों से मुकामी तौर पर पैदा करने में जो है ना कम कारकर्दगी जो होती है वसाइल की ये बेहतरीन तकसीम मजमूई आलमी पैदावारी सलाहियत और माशी वेलफेयर जो होती है उसको बढ़ा सकती है। सेकंड पॉइंट जो है इसका मतलब ये हुआ जिस कंट्री को जिस काम में एक्सपर्ट है ना सिर्फ वही करना चाहिए, जो उसमें नहीं आता तो वो दूसरे कंट्री से जो है ना काम ले लेना चाहिए। इससे क्या है जो है ना अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेगी और इकोनॉमिक ग्रोथ जो है उसमें ज़्यादा होती है। थर्ड पॉइंट है टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफ़र एंड इनोवेशन। इसमें जो है ना इंटरनेशनल जो है ट्रेड होती है उसमें कंट्रीज़ के दरमियान में जो है ना टेक्नोलॉजी और की जो मुंतकली हो रही होती है, जो एजुकेशन वगैरह होती है इसमें टेक्नोलॉजी की उसमें ट्रांसफ़र हो रही होती है, सहूलत वगैरह इसमें फैसिलिटेट कर रहे होते हैं। तरक्की याफ्ता जो कंट्री है उसमें जदीद तरीन जो होती है टेक्नोलॉजी तक रसाई तरक्की पजीर ममालिक में पैदावारी सलाहियत और जिद्दत को बेहतर बना सकती हैं। तो इसमें आलमी मुसाफकत की नुमाइश फर्मों को अपनी मुसाफती बेहतरी को बरकरार रखने के लिए जो है ना इसमें इनोवेशन वगैरह करने की तरगीब देती है। इसके लिए जो है ना ये महम नई मसनूआत और अमल और टेक्नोलॉजीज़ की तरक्की का बायस बन सकती है, जिससे जो है ना माशी तरक्की को मज़ीद जो है ना तरीक मिल रही होती है। फोर पॉइंट है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट FDI, जो बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी कर रही होती हैं। इसमें इंटरनेशनल ट्रेड जो होती है अक्सर बराह रास्त डायरेक्टली तौर पर जो है ना अदर कंट्रीज़ जो फॉरेन कंट्रीज़ उसमें सरमायाकारी को राग़िब करती है, क्योंकि मल्टी नेशनल कंपनियाँ जो होती हैं मुख्तलिफ मार्केट्स में काम शुरू करने की कोशिश करती हैं। इसमें जो है ना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है ना सरमायाकारी जो टेक्नोलॉजी वगैरह और इंतज़ामी महारत लाता है, जो माशी तरक्की में जो है ना मज़ीद हिस्सा डालता है। उसमें जो है ना बुनियादी ढांचे की तरक्की का बायस बन सकता है, जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर और रोज़गार जो होता है और रोज़गार के मौके अपॉर्चुनिटी वगैरह जो है ना वो पैदा कर रहा होता है। इकनॉमिक ग्रोथ जो है ना इसको मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए जो है ना इसमें रोज़गार का इजाफा होता है और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर मैशत पर मुतअद्दिद असरात जो है ना वो मुरतब कर सकता है। फिफ्थ पे इफ़ेक्ट्स हम देखते हैं रिसोर्स एलोकेशन एंड एफिशिएंसी। इसमें इंटरनेशनल ट्रेड जो होती है अदर कंट्री को ऐसी अशिया और खिदमात की पैदावार की हौसला अफजाई करके वसाइल की मौसर तकसीम को फ़रोग़ देती है, जिसमें जो है ना इनका तकाबली तौर पर जो है ना बेनिफिट हो रहा होता है। ये कारकर्दगी आला मजमूई जो
جو گروتھ ہو رہی ہوتی ہے اس کی مزید بڑھانے کی طرف جو ہے نا اسے ترجیح دی جاتی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل ٹریڈ جو ہے نا اس میں تجارت متحرک فوائد جو بینیفٹس وغیرہ کا باعث بن سکتی ہے، جیسے کہ بہتر مہارت وغیرہ پیدا کردہ اسکلز وغیرہ اور بہتر انتظامی طرز عمل اور مسابقت جو ہوتی ہے اس میں مزید جو ہے نا اضافہ کرتا ہے، جو کہ پائیدار اقتصادی ترقی میں جو ہے نا معاون طور پر ثابت ہو سکتا ہے۔ 6 پہ آتے ہیں تو انکم اینڈ کنزمپشن پہ آتی ہے، آمدنی اور جو اس میں کنزمپشن ہو رہی ہوتی ہے جو اسے یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جو تجارتی پیداواری صلاحیت میں جو ہے نا اضافہ اور روزگار کے مواقع پیدا کر کے جو ہے نا زیادہ آمدنی کا باعث بن سکتی ہے۔ زیادہ آمدنی سے معیار زندگی بلند ہوتا ہے اور جو کنزمپشن میں اس میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، جو معاشی ترقی کو مزید متحرک جو ہے نا کرتا ہے۔ تو اس میں جو ہے نا صارفین کا جو انتخاب ہوتا ہے نا انٹرنیشنل مارکیٹ سے سامان اور خدمات کی توسیع رینج تک رسائی صارفین کی پسند میں اضافہ کرتی ہے، جس سے جو صارفین ہیں اس کی اطمینان اور ویلفیئر جو ہے نا زیادہ ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ بڑھتی ہوئی جو کنزمپشن ہے اور اس کی ڈیمانڈ اور اس کی معاشی نمو کو جو ہو رہی ہوتی ہے، جو اکنامک گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، اس کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ 7 جو ایفیکٹس ہے نا میکرو اکنامک اسٹیبلٹی، اس کے اندر جو ہے نا انٹرنیشنل ٹریڈ اور ادائیگیوں کے توازن کو متاثر کرتی ہے، جس سے کسی بھی کنٹری کے زر مبادلہ کے ذخائر متاثر ہوتے ہیں، جو ایک مثبت پازیٹیو تجارتی توازن درآمدات وغیرہ جو ایکسپورٹ اور امپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں کسی کنٹری کے ذخائر کو مزید بڑھا سکتی ہیں، جو معاشی استحکام میں جو ہے نا اکنامک گروتھ میں جو ہے نا معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ تجارت جو ہو رہی ہوتی ہے اس میں مشغول ہو کر کنٹریز اپنے معیشتوں کو متنوع بنا سکتے ہیں، ایک صنعت یا مارکیٹ پر انحصار کم کر سکتے ہیں، اس میں معاشی جھٹکے وغیرہ سے بچا جا سکتا ہے اور مستحکم طویل جو لانگ ٹرم جو ہوتا ہے اس میں نمو میں حصہ جو ہے نا وہ ڈال سکتا ہے۔ لاسٹ پہ ہم دیکھتے ہیں تو چینجز اینڈ کنسیڈریشن پہ آتے ہیں۔ اس میں اگرچہ انٹرنیشنل ٹریڈ جو ہے نا اس میں تجارت عام طور پر جو ہے نا اکنامک گروتھ وغیرہ کو فروغ دیتی ہے، یہ چیلنج جو ہوتے ہیں نا اس میں بھی پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ تجارتی عدم توازن میں اگر اس میں کے اندر دیکھتے تو مسلسل تجارت خسارہ جو ہوتا ہے اس میں معاشی کمزوریوں اور مقروضوں کا باعث جو بنتا ہے، قرضہ وغیرہ اس کے اندر لینا پڑ جاتا ہے۔ پائیدار ترقی کے لیے جو ہے نا تجارتی توازن کا انتظام بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے اندر ٹریڈ جو ہے نا اس کے بینیفٹ کو ایک کنٹری کے اندر یکساں طور پر تقسیم نہیں کیا جا سکتا، جو کہ ممکنہ طور پر انکم میں جو ہے نا عدم مساوات جو انکم انکویلٹی کا باعث بن سکتا ہے۔ جامع ترقی کو یقینی بنانے کے لیے جو ہے نا پالیسی میکر ہوتے ہیں، ان کے تقاضوں وغیرہ اس میں تفاوتوں کو دور کرنے کے لیے جو ہے نا اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تجارت جو ہو رہی ہوتی ہے معیشت میں ساختی چینجز وغیرہ کا باعث بن سکتی ہے، جس میں جو ہے نا کچھ صنعتیں زوال پذیر ہو سکتی ہے، اس میں ڈیفیسٹ ہو سکتا ہے، اس میں نقصان انہیں ہو سکتا ہے، جبکہ دیگر ترقی کر رہی ہوتی ہیں۔ یہ منتقلی قلیل جو شارٹ ٹرم کے لیے جو ہے نا رکاوٹوں کا باعث بن سکتی ہے اور متاثرہ کارکنوں وغیرہ جو ہوتے ہیں اس میں شعبوں کی جو مدد کے لیے جو ہے نا پالیسیوں کی ضرورت ہو رہی ہوتی ہے۔ اگر ہم اس کی اوورآل بات کرتے ہیں تو اس میں انٹرنیشنل ٹریڈ جو مارکیٹ کی توسیع تو اس کے تخصص وغیرہ کو فروغ دینے، تکنیکی منتقلی جو ٹیکنالوجیکل ٹرانسفر ہو رہی ہوتی ہے اور اس کے یہ جو ہے نا یہ بہتری آمدنی اور اس کنزمپشن میں اضافہ اور اس میں جو ہے نا نمایاں کردار ادا کاری ہوتی ہیں۔ البتہ اس میں جو ہے نا تم اس میں فوائد وغیرہ زیادہ سے زیادہ کرتے ہیں اور چیلنج وغیرہ کو کم کرنے کے لیے کنٹریز کو معاون پالیسیوں کو جو ہے نا نافذ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بشمول اس کے اندر ایجوکیشن آتی ہے، اس میں اسکل وغیرہ کے پروگرام آتے ہیں، سماجی تحفظ کے نیٹ ورک آ رہے ہوتے ہیں اور جامع ترقی کو فروغ دینے کے لیے جو ہے نا اس کے اندر جو ہے نا اقدامات کی جو ہے نا کیے جاتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔